जड़ावाला से हमारे वन प्लस न्यूज के सिटी रिपोर्टर मियां मेहरान अकबर की रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला में दिलखराश ट्रैफिक हादसा, थाना सिटी की हुदूद ननकाना रोड सब्जी मंडी के करीब ट्रैफिक आलमनाक हादसा। मोटरसाइकिल रिक्शे में सवार खातून की चादर चेन में फंस गई। हादसे के नतीजे में मां की गोद में बैठा अपनी मां की चादर में लिपटा 1 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। हादसे में बच्चे का सर तन से जुदा हो गया। जाँ बहक होने वाला 1 साला बच्चा बहाउद्दीन से हमारे वन प्लस न्यूज के नुमाइंदा मजहर बेग की रिपोर्ट के मुताबिक फालिया में सरगोदा गुजरात रोड पर फ्रेंच गलेरिया के बिलमुकाबिल वाक़े हायर शॉप में महकमा पीटीसीएल की तरफ से इंटरनेट कनेक्शन के लिए डाली गई केबल को हायर शॉप के सामने से गुजरने वाली बिजली के 11 केवी लाइन से ऊपर से गुजारा, जिसके बाद इंटरनेट केबल 11 केवी लाइन से टच होकर गर्म होने के बाद पिघल गई, जिसके नतीजे में 11,000 केवी करंट इंटरनेट के लिए डाली गई केबल में आ जाने से हायर शॉप के ऑफिस में मौजूद इंटरनेट सिस्टम में स्पार्किंग के बाद अचानक आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते हर शॉप के ऑफिस को खाकस्तर कर दिया। हर शॉप फ्रेंचाइज के चीफ एग्जीक्यूटिव सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फालिया प्रेस क्लब रजिस्टर्ड मोहम्मद अमजद सुहेलराई के इत्तला पर रेस्क्यू 1122 तहसील फालिया के इंचार्ज सैयद इम्तियाज हुसैन शाह और मंडी बहाउद्दीन रेस्क्यू 1122 के LFR तसव्वुर इकबाल ने मुबशर इकबाल, अली हसन, शफकात हुसैन, मुदस्सिर रजा, शफाकत अली और तसव्वुर शाह के हमरा 2 फायर ब्रिगेड गाड़ियों पर मुश्तमिल टीम में इंतहाई दुश्वारी के बावजूद अपनी जान हथेली पर रखकर पेशावराना सलाहियतों से जुर्रत का मुजाहिरा करते हुए आधे घंटे के मुख्तसर वक्त में न सिर्फ शॉप में मौजूद करोड़ों रुपए मालियत के नुकसान से बचा लिया, बल्कि आग को मजीद करीबी इमारतों तक फैलने से भी रोक दिया। इस कामयाब ऑपरेशन पर हर शॉप के चीफ एग्जीक्यूटिव समेत ताजिर बैरादरी और मौके पर मौजूद शहरियों ने रेस्क्यू 1122 के जिला इंचार्ज इंजीनियर इमरान खान और उनकी टीम को शानदार अल्फाज में खैराज तहसीन पेश किया है। वज़ीर आला पंजाब के हुक्म पर DPO शेखुपुरा गुलाम मुबशर मेकन रिक्शा चलाकर ख़ानदान की कफ़ालत करने वाली 10 साला यतीम बच्ची नूर फातिमा के घर पहुंचे और 1 लाख रुपए माली इमदाद दी। वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदे आमिर रजा की रिपोर्ट के मुताबिक शेखुपुरा के इलाके जुनियावाला मोड़ की रिहायशी 10 साला यतीम बच्ची नूर फातिमा, जो कि रिक्शा चलाकर बूढ़ी माँ और 2 बहनों की कफ़ालत कर रही है, मकामी अफराद की जानिब से बच्ची के रिक्शा चलाने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल की गई, जिस पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने नोटिस लिया और ज़िले इंतज़ामिया को हुक्म दिया कि वो बच्ची के घर जाकर माली इमदाद करें, जिस पर DPO शेखुपुरा गुलाम मुबशर मेकन नूर फातिमा के घर पहुंचे, 1 लाख रुपए माली इमदाद की रकम दी और नया रिक्शा जल्द दिलवाने की यकीन दहानी करवाई। DPO गुलाम मुबशर मेकन का कहना है, बाहिम्मत बच्ची ने घर की जिम्मेदारियां अपने कंधों पर उठा रखी हैं। घर का किराया देना, बूढ़ी माँ और बहनों की कफालत करना इस बच्ची के लिए एक बड़ा इम्तिहान है। वज़ीर आला पंजाब के हुक्म पर उनकी ज़रूरियात और दरपेश मसाइल पर समरी तैयार करके वज़ीर आला हाउस भिजवाई जाएगी। रहीम यार खान से हमारे वन प्लस न्यूज के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ राना बिन्यामीन की रिपोर्ट के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम जिला रहीम यार खान के ज़ेर एहतमाम ज़िले आमला और चारों तहसीलों के अमरा और नज़मा का मुश्तरका इजलास बसिलसिला 3 जनवरी बहावलपुर में एहतजाजी रैली ज़ेर इंतज़ाम PDM आज मोरखा 31 दिसंबर बाबकाम मरकज़ जमीयत जामिया अरबिया मुख्ज़नुल उलूम ईदगाह खानपुर में बाद अज़ नमाज ज़ोहर मुनक़्क़िद हुआ, जिसमें खुसूसी तौर पर JUI के मरकज़ी डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद अमजद खान साहब, JU के सूबाई नायब अमीर मौलाना मुफ्ती मजहर असदी, JUI के सूबाई जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद सफ़ीउल्लाह साहब ने शिरकत की। कारी गुलाम मुस्तफ़ा शाहिद अमीर JUI बहावलपुर सिटी, मौलाना सुहेल सिद्दीकी नाज़िम उमूमी JUI सिटी बहावलपुर भी हमरा थे। इजलास अस्ताज़िल उलमा मौलाना खलीलुर रहमान दरखास्ती की ज़ेर सदारत मुनक़्क़िद हुआ। नायब अमीर ज़िला व सदर PDM खानपुर साहबजादा कारी अजीज़ुर रहमान दरखास्ती, मौलाना अब्दुल हमीद डाहर, कारी जफ़र, मौलाना सादुर रहमान मदनी, कारी शाहिद महमूद लियाकतपुर से तहसील अमीर, मौलाना असगर अली नासिर, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अरशद माफिया, तहसील रहीम यार खान से ताहिर सईद लगारी, जनाब तैयब सईद लगारी बतौर तहसील नुमाइंदगान शिरकत की। हाफिज अब्दुल रहमान दरखास्ती, हाफिज मोहम्मद जफर इकबाल, मोहम्मद रशीद मदनी, मोहम्मद हज़ैफा दीनपुरी के अलावा कसीर तादाद में जिले और तहसील ओहदेदारों ने भरपूर शिरकत की। सोशल मीडिया टीम JUI जिला रहीम यार खान। खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा अरशद महमूद से। मंडी बहाउद्दीन के नवाही गांव मोजियावाला में बहुत बड़ी हिमायत का ऐलान किया गया। चौधरी सब्तैन अब्बास, चौधरी नदीम अब्बास, तौकीर अब्बास, हकीम सकलैन अब्बास, हकीम मियां अफजाल अली, एडवोकेट नकी, तोफैल गुज्जर, चौधरी सुलेमान रियाज गुज्जर, एडवोकेट चौधरी अली हसन, चौधरी यासिर अम्मार ने आज़ादारी मसलूम करबला और गाँव फलाह बहबूद के लिए चौधरी अफजाल की हिमायत का ऐलान कर दिया। वन प्लस न्यूज़ के सीनियर सहाफ़ी अरशद महमूद से बात करते हुए चौधरी मोहम्मद अफजल
افضل کا کہنا تھا کہ آزاداری مظلوم کربلا ہمیں اپنی جان سے بھی پیاری ہے، اس کو رکنے نہیں دیں گے اور گاؤں موجیاں والا کے ہم ہمیشہ خدمت گزار ہیں اور رہیں گے۔ مزید چودھری محمد افضل کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ فلاحی کاموں میں ہم سب مل کر اہم قدم اٹھائیں گے۔ موجیاں والا کے تمام افراد کے لیے ہمارے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ کراچی سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ فیصل عباس کی رپورٹ کے مطابق کراچی میں پولیس نے انسانیت کی ایک اور زندہ مثال قائم کر دی۔ کراچی پولیس کے کچھ نوجوانوں نے اپنی حلال کمائی سے سردیوں کے کپڑے خرید کر غریبوں کے ایک محلے میں تقسیم کرنا شروع کر دیے۔ جب وہاں میڈیا پہنچی تو کراچی پولیس کے نوجوانوں نے ان سے اصرار کیا کہ سر پلیز آپ ویڈیو یا تصاویر نہ بنائیں، یہ کام ہم اپنی خوشی اور اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں۔ جہاں ایک طرف پولیس کو غلط قرار دیا جاتا ہے، وہاں دوسری طرف پولیس کا ایک یہ منظر دیکھ کر روح تازہ ہو جاتی ہے۔ کراچی پولیس کو دل سے سلام۔ کراچی پولیس زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تاندلے حوالہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے تحصیل رپورٹر حیدر علی قاسمی کی رپورٹ کے مطابق تاندلے حوالہ تھانہ صدر کے علاقے رحمت شاہ میں یوٹیلیٹی سٹور پر دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات۔ تاندلے حوالہ میں موٹر سائیکل سوار ڈاکو نے نقدی چھین لی۔ ڈاکو نے رحمت شاہ کی یوٹیلیٹی سٹور پر دن کی روشنی میں ڈکیتی کی۔ اہلیان علاقہ کا تھانہ صدر کی حدود میں بڑھتی ہوئی وارداتوں پر DPO فیصل آباد سے سخت ایکشن لینے کا مطالبہ۔ اہل علاقہ کا مزید کہنا ہے کہ ہمارے علاقے میں ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں کو فوراً ختم کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ محسان الحق سے زیدی روڈ سرگودا عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ اس سڑک کا کوئی پرسان حال نہ تھا۔ عوام، طلبہ، طالب اذیت کا شکار تھے۔ کسی بھی MNA اور MPA اس طرف توجہ نہ دی گئی تو گٹروں کا پانی سڑک پر پھیل جانے سے عوام بہت پریشان تھی۔ تاجر برادری کا کام ٹھپ ہو کر رہ گیا تھا۔ تاجر برادری جن میں اعظم بھائی، مرزا مختار احمد وغیرہ نے منسٹر مجید نیازی سے کہہ کر سڑک بنوا لی۔ تاجر برادری اور سماجی حلقے بہت خوش ہیں۔ گوٹکی سے ہمارے ون پلس نیوز کے بیورو چیف غلام علی رند کی رپورٹ کے مطابق پردیسیوں کو ہاتھ لگاؤ گے تو چل جاؤ گے، ہم سندھ پاک کے بچے ہیں، ہمارا عقیدہ مضبوط۔ اوباڑو کراچی سے نکلنے والا پیدل لانگ مارچ سندھ سباہ قافلے کے اوپر ماحول۔ گزشتہ روز رات اندھیری میں پولیس تشدد کے بعد گرفتار ہونے کے بعد آزاد ہونے والی عورتوں کا دوسری مرتبہ شازیہ چانڈیو، ہانی بلوچ، سندھو چانڈیو، پنہل ساریو اور اوباڑو کی سیاسی و سماجی تنظیموں کے سربراہ جام عبدالفتاح زمیجو، SUP کے نائب صدر سید غلام حسین شاہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ پرامن احتجاج کرنا پاکستانی عوام کو آئینی حق ہے۔ اوباڑو پولیس نے انسانیت کے سب رشتے توڑ کر بلا وجہ عورتوں کے اوپر ماحول تشدد کیا ہے۔ اس معاملے میں ہم سپریم کورٹ آف پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان سے مطالبات کرتے ہیں کہ جلد نوٹس لے کر انصاف دلایا جائے، جس کے بعد سیاسی سماجی تنظیموں کی سربراہی میں نیشنل پریس کلب اوباڑو پولیس کے ایسے بہیمانہ تشدد اور گرفتاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دے دیا۔ سخت نعرے بازی کے بعد SHO اوباڑو غلام عباسی سندرانی کو ہٹانے کا مطالبہ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کا مزید کہنا تھا کہ گرفتار ہونے والے سندھ سبھا کے کارکنوں کو جلد آزاد کیا جائے، ایسا نہ ہو کہ پورے سندھ میں احتجاج بڑھا دیا جائے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے ملک بلال احمد کی رپورٹ کے مطابق مرید شاخ کے قریب اوباڑو میں لاپتہ افراد کی تنظیم سندھ سبھا کا نیشنل پریس کلب کے سامنے احتجاج اور دھرنا۔ ہمارے 85 افراد لاپتہ ہیں جنہیں بازیاب کرایا جائے۔ گزشتہ رات انعام سندھی، میزبان اصغر شیخ، نور سندھی، اللہ ڈنو، راہمو، غلام شبیر لغاری، شعیب چانڈیو کو اوباڑو پولیس نے حراست میں لے لیا ہے۔ مظاہرین اوباڑو پولیس نے سندھ پنجاب کی سرحد عبور کرنے نہیں دیا۔ مظاہرے میں لاپتہ افراد کے لواحقین خواتین بھی شامل ہیں۔ مظاہرے میں 10 سے زائد خواتین بھی شامل۔ کراچی سے نکلنے والا پیدل قافلہ آج 50ویں روز اوباڑو میں ہے۔ 50 دن سے زائد ہو گئے احتجاج کرتے ہوئے کوئی سننے والا نہیں ہے۔ ہمارے پیاروں کو ہم سے ملایا جائے۔ گزشتہ رات سندھ پنجاب سرحد پر اوباڑو پولیس نے تشدد کیا۔ گرفتار مظاہرین کو فوری رہا کیا جائے۔ ہم GHQ کے سامنے احتجاج کرنے جا رہے تھے۔ مظاہرین میں سے مٹیاری مقدمے میں مطلوب ایک ملزم کو بھی گرفتار کیا ہے پولیس۔